अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। नाज़रीन कराम, आज हिंदुस्तान की जो हालात है वो किसी पर मख्फी नहीं है। जनता कर्फ्यू और लॉकडाउन कुल मिलाकर आज 25 दिन हो रहे हैं। इस मुल्क अज़ीम में, इस अज़ीम हिंदुस्तान में रहने वाले तरह तरह के हैं और नौ ब नौ के हैं। इसमें रहने वाले ऐसे मालदार भी हैं जिनकी मालदारी और शोहरत में पूरे दुनिया पर एक नंबर या उनका नाम सरे फहरिस्त में आते हैं। उनके बिलमुकाबिल कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो भीख मांगकर अपनी दो वक्त के रोटी का इंतज़ाम करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी हर दिन की कमाई से उनके आलो औलाद के वो पेट पालते और पोसते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास चंद रुपये रहते हैं, कुछ रुपये रहते हैं जिससे वो 2 दिन 3 दिन 5 दिन हफ्ता दिन का इंतज़ाम करता है, लेकिन इस तवील अरसे का इंतज़ाम नहीं कर सकता है। ऐसे वक्त में आज हिंदुस्तान में मरकज़ी हुकूमत और सूबाई हुकूमत दोनों मिलकर बड़ी तादाद में एक दूसरे की मदद करते हैं, गरीबों का खाना खिलाने का इंतज़ाम कर रहे हैं, तरह तरह और नौ ब नौ उनके इंतज़ाम कर रहे हैं। लेकिन ये इमदाद आज भी नाकाफ़ी है। आज बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो भूखे सो जा रहे हैं, उनके बाल बच्चे भूख के मारे से तड़फ रहे हैं और बिलक बिलक कर रो रहे हैं। ऐसे वक्त में हम मुसलमानों की बल्कि तमाम नौए इंसानी की ये लाजमी और ज़रूरी फरीदा होता है कि वो उनका ख्याल रखे। ऐसे मौके पर अगर पूरी दुनिया, हिंदुस्तान के सारे लोग, खा वो मुसलमान वो हिंदू हो, कुरान की एक आयत पर अमल कर ले, कसम वल्लाह कोई भी गरीब भूखा नहीं सोएगा, कोई भी बच्चा भूख के मारे बिलक बिलक कर नहीं रोएगा। वो आयत इस दौरे हाजिर में इस कदर अहम है, इस कदर अहम है कि उस पर हर शख्स अगर अमल कर ले तो कोई भी शख्स भूखा नहीं मरेगा। अल्लाह सुब्हानहु तआला का फरमान है, वअब्दुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन वबिल वालिदैनि इहसाना वबिदिल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वल जारि दिल कुर्बा वल जारिल जुनुबि वस्साहिब बिल जंब वब्निस सबील वमा मलकत ऐमानुकुम इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फखूरा। सूरतुन निसा आयत नंबर 36। ये इस कदर अहम है, इसमें 10 लोगों का हुकूक गिनाए गए हैं। उन हुकूक की अदायगी अगर सही तौर पर हो जाए तो किसी भी माशरा में करप्शन नहीं रहेगा और हर तरह की बुराई खत्म होकर रहेगी। अल्लाह सुब्हानहु तआला इस आयत के अंदर जिक्र करते हुए 10 लोगों के हुकूक बयान किए हैं। उनमें से नंबर 1 अल्लाह ताला का हक है। वो अल्लाह ताला का हक क्या है? अल्लाह सुब्हानहु ताला का फरमान है, वअब्दुल्लाह वला तुशरिकू, लोगों अल्लाह ताला की इबादत करो और उसके साथ किसी चीज़ के शरीक ना करो। नंबर 2 वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। नंबर 3 करीबी रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करो, यतीमों के साथ हुस्न सलूक करो। ऐसे यतीम जिनके वालिदैन गुजर चुके हैं, कमाई के उनके पास जरिया नहीं है, आज वो भूख की वजह से तड़फ रहे हैं, ऐसे यतीमों को खाना खिलाइए। नंबर 5 मिस्किनों के साथ हुस्न सलूक करो, गरीबों के साथ हुस्न सलूक करो। अगर आज उनके पास रुपया पैसा और अनाज और गल्ला नहीं है तो उनको अनाज और गल्ला पहुंचाकर उनकी मदद करो। नंबर 6 करीबी पड़ोसियों और हमसायों का साथ हुस्न सलूक करो। इस लफ्ज़ के मुफस्सिरीन ने तफसीर बयान करते हुए लिखा है कि वह लोग जो आपके रिश्तेदार हैं और आपके हमसाया और पड़ोसी हैं, आप उनके साथ भी हुस्न सलूक करें, या ऐसे लोगों के साथ भी हुस्न सलूक करें जो आपके पड़ोसी नहीं हैं, आपके रिश्तेदार नहीं हैं, लेकिन आपके वो करीबी पड़ोसी हैं। आपका घर और उनका घर साथ साथ है, उनके साथ हुस्न सलूक करो। नंबर 7 दूर के हमसायों और पड़ोसियों के साथ हुस्न सलूक करो, यानी वह लोग जो आपके रिश्तेदार में नहीं आते हैं या आपके दूर के रिश्ते में आते हैं, आप उनके साथ हुस्न सलूक करो। या वह लोग जो आपके घर से दूर
میں بیٹھتے ہیں ایسے دور کے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ مفسرین نے لکھا ہے آپ کے گھر کے اور سے دائیں جانب 40 گھر تک آپ کے دور کے پڑوسیوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ کے گھر کے بائیں جانب 40 گھرانے آپ کے پڑوسیوں میں شمار ہوتے ہیں۔ 40 گھرانے آپ کے پڑوسیوں میں شمار ہوتے ہیں۔ نمبر 7 والصاحب بالجنب، آپ کے رفیق کے ساتھ آپ حسن سلوک کیجئے۔ آپ کے رفیق خواہ وہ آپ کے بزنس پارٹنر ہو یا آپ کے ساتھ آفسوں میں کام کرتے ہوں یا آپ کے ساتھ رہتے سہتے اور اٹھتے بیٹھتے ہوں، ایسے لوگوں کے ساتھ آپ حسن سلوک کرو۔ نمبر 9 ایسا آدمی جو راستہ چل رہا تھا، سفر کر رہا تھا، وہ مسافر ہے، پاکٹ ماری کی وجہ سے اس کا روپیہ ختم ہو گیا ہے یا کسی اور وجہ سے اس کا روپیہ ختم ہو گیا ہے، ابھی وہ اس لائق نہیں ہے کہ وہ اپنے گھر تک پہنچ پائے، ایسے لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، مالی مدد کرو تاکہ یہ اپنے گھر تک پہنچ پائے۔ نمبر 10 وما ملکت ایمانکم، اور وہ لوگ جو آپ کے زیر دست ہیں آپ ان کے ساتھ حسن سلوک کرو، ایسے لوگ جو آپ کے انڈر میں کام کر رہے ہیں آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا، یقیناً اللہ سبحانہ تعالی اس شخص کو پسند نہیں کرتا ہے جو غرور میں مبتلا ہوتا ہے، تکبر میں اتراتا پھرتا ہے۔ یہ سورہ نساء کی آیت ہے، اس میں 10 لوگوں کے حقوق ذکر کیے گئے ہیں۔ آج اگر پورے ہندوستان کے لوگ خواہ وہ مسلمان ہو یا ہندوؤں ہو اگر اس آیت پر عمل کر لے تو کوئی بھی شخص بھوکا نہیں سوئے گا۔ ان 10 طرح کے لوگوں کے حقوق کی ادائیگی ہو جائے، اس آیت پر صحیح طور پر عمل ہو جائے تو کوئی بھی غریب کا بچہ بھوک کے مارے بلک بلک کر نہیں روئے گا، کوئی بھی غریب اور کوئی بھی مسکین بھوکا نہیں سوئے گا۔ کسی بھی غریب اور جو بھیک مانگا کرتے تھے اس کو بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر اس وقت اس نازک دور میں ہندوستان کے حالات نازک میں اس لاک ڈاؤن کی حالت میں اگر اس آیت پر آپ عمل نہیں کریں تو بعید نہیں کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے پوچھ بیٹھے کہ آپ کے پڑوسیوں میں سے ایسے بچے تھے جو بھوک کے مارے بلک بلک کر رو رہے تھے، یا آپ کے محلے اور شہر میں ایسے لوگ تھے جو بھوکے پیٹ سو رہے تھے، آپ کے علم میں ہونے کے باوجود آپ ان کی مدد نہیں کیے ہیں، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھ لے تو آپ کیا جواب دیں گے؟ اسی لیے ہم تمام مسلمانوں کو، تمام غیر مسلموں کو، پوری انسانیت کو ضرورت ہے کہ اس آیت پر عمل پیرا ہوں اور غریبوں کی مدد کریں، اور مدد کرنے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیارا ہوں۔ آخر میں رب العالمین سے دعا گو ہوں، رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اس آیت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین ہمیں اور تمام لوگوں کو غریبوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے، بڑھ چڑھ کر ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔